बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। IM ऑनलाइन से आपका मेज़बान इरफान मुग़ल हाज़िर खिदमत है। आज मुल्की और लोकल सतह पर दो अहम डेवलपमेंट हुई हैं। एक तो डेरा इस्माइल खान में अली अमीन गंडापुर के घर की बिजली मुनक़ता कर दी गई है। अली अमीन गंडापुर साबका इमरान खान की हुकूमत में वफाकी वज़ीर थे और उनका जब इक़्तिदार था तो उनका तोती सिर्फ डेरा इस्माइल खान में नहीं बल्कि पूरे मुल्क में बोलता था। इमरान खान के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर भी थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई जनरल सेक्रेटरी थे। और अब जब तमाम लोग छोड़कर चले गए हैं तो अली अमीन गंडापुर जो पार्टी के सूबाई सदर बन चुके हैं, लेकिन वो गायब हैं। अभी तक डेरा इस्माइल खान समेत कहीं भी उनका कोई पता नहीं है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क में इंतखाबात के हवाले से भी ऐलान कर दिया है कि मौजूदा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करके इक़्तिदार से अलग हो जाएगी। अगस्त में वो इक़्तिदार छोड़ जाएंगे और मुकर्ररा वक्त में जो है इलेक्शन कराए जाएंगे। इस वक्त जो अहम डेवलपमेंट है डेरा इस्माइल खान की, वो ये है कि अली अमीन गंडापुर के घर की बिजली मुनक़ता कर दी गई है। अली अमीन गंडापुर के मुतालिक पेस्को वाटा हुकाम का ये कहना है कि उनके घर में 2 फीडर से अलग अलग बिजली फराहम की जा रही थी और उनके ज़िम्मे एक वापडा के बिल के 8,54,000 रुपये बकाए जाते और दूसरे बिल के उनके ज़िम्मे 4,34,000 रुपये थे। तो वापडा हुकाम ने उनकी बिजली मुनक़ता कर दी है और उसके बाद ये बताया गया है कि अली अमीन गंडापुर के पीछे जो मुलाजमीन थे या उनके जो फैमिली मेम्बरान थे, उन्होंने बिल की अदायगी कर दी और 4,34,000 रुपये वाला बिल जो है वो जमा कर दिया। और इसी तरह जब हमने वापडा के हुकाम से बात की है तो उन्होंने कहा कि हमें भी ये सुनने को मिले है कि उन्होंने बिजली का बिल जमा कर दिया, लेकिन अभी तक हम तक वो बिल नहीं पहुंचा। तो उन्होंने ये कहा है कि अली अमीन गंडापुर की घर की बिजली इसलिए मुनक़ता की गई है कि एक तो वो डिफ़ाल्टर हैं, उनके ज़िम्मे तकरीबन 12 लाख रुपए से ज़ायद की अदायगी वाजिबुल अदा है। और इसके साथ साथ वापडा पेस्को की जानिब से ये बताया गया है कि अली अमीन गंडापुर ने 2 फीडर से बेहक वक्त बिजली हासिल की हुई थी, जो पेस्को वापडा के कानून के मुताबिक एक जुर्म है। तो इस हवाले से भी उन्होंने कुछ कार्रवाई की है, लेकिन अभी तक उसको सिगाए राज में रखा गया है। लेकिन अली अमीन गंडापुर के घर की बिजली अदम अदायगी की वजह से मुनक़ता कर दी गई है। अली अमीन गंडापुर को आप जानते होंगे कि ये वही अली अमीन गंडापुर हैं जो इमरान खान की हुकूमत में एक अहम ओहदे पर फैज़ होने था और PTI में उनको काफ़ी कदर मंजिलत की निगाह से देखा जाता था। लेकिन इस वक्त अली अमीन गंडापुर जो हैं वो ज़ेर आताब हैं, वो पार्टी को नहीं छोड़ना चाह रहे। हालांकि इमरान खान के वो करीबी साथी जिनमें फवाद चौधरी थे, असद उमर थे, परवेज़ खटक थे और इस तरह के बेशुमार दर्जनों नाम हैं जो इमरान खान के करीबी साथी थे और इमरान खान पर जान निसार करने के बातें किया करते थे, वो सब अब पार्टी छोड़ चुके हैं। अली अमीन गंडापुर अभी तक इमरान खान और PTI से वाबस्ता भी हैं, लेकिन अभी तक वो रुपोश हैं। तो इसकी ये रुपोशी जो है वो डेरा इस्माइल खान की सियासत पर काफ़ी असरात मुरतब करेगी, क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने अपने गुज़श्ता 10 साला इक़्तिदार में डेरा इस्माइल खान में लोगों में अपनी एक पहचान पैदा की थी और उनकी पहचान जो थी वो कोई मेगा प्रोजेक्ट या कोई इस किस्म के तरक्याती मंसूबे नहीं थे जिनको देखकर लोग उनकी तरफ माइल हुए थे, बल्कि वो ज़ाती मफादात थे और वो लोगों को मुराद और ज़ाती तौर पर कैश जो रकूम दिया करते थे, उस वजह से लोग उनको पसंद करते थे। इसके साथ साथ कुछ उन्होंने काम भी किए थे। शहर में मुख्तलिफ घोड़े भी नस्ब किए गए थे, कुछ पार्क्स बनाई गई थी और निकासी आब का मंसूबा जो उनके क्रेडिट का एक बड़ा मंसूबा है, वो जो है उनके रुपोश होने के बाद उनके अभी इक़्तिदार की सातें ख़त्म ही नहीं हुई थी कि वो मंसूबा नाकामी से दो चार हो गया है। अभी जो मानसून की बारिशें तो शुरू नहीं हुई, लेकिन डेरा इस्माइल खान जो बारिशें हुई हैं डेरा इस्माइल खान में, उससे शहर जल थल हो गया था और शहर एक झील का मंजर पेश कर रहा था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि PTI के 10 साला दौरे इक़्तिदार में जो सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट जो बड़ा मंसूबा डेरा इस्माइल खान में लॉन्च किया गया था निकासी आब का, वो बुरी तरह नाकाम हो चुका है। तो इस वक्त डेरा इस्माइल खान में अली अमीन गंडापुर की जो सियासत है वो ऐसे गायब होने से जो खला पैदा हुआ है उससे फ़ायदा लेने के लिए मौलाना फजल रहमान और उनकी पार्टी बड़े मुअस्सर अंदाज से इलाके में काम कर रहे हैं। फैसल करीम कुंडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से
اپنے اپنے جو ان کے سرکلز ہیں وہاں پہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں، اور علی امین گنڈاپور کی موجودگی سے تمام سیاسی جماعتیں اپنا پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں، اور آئندہ آنے والے انتخابات میں اگر علی امین گنڈاپور اسی طرح روپوش رہے تو وہ ان کی سیاست کا شاید یہ آخری الیکشن ہوگا، کیونکہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ہم نے ہمیشہ یہی دیکھا ہے کہ جو لوگ ایک دفعہ ہارتے ہیں تو دوسری بار کامیاب نہیں ہو سکتے۔ یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، لیکن ایک مولانا فضل الرحمان ہے جو ایک دفعہ ہارتے ہیں تو دوسری دفعہ وہ یہاں سے کامیاب ہو جاتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے علاوہ کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے جو ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک دفعہ ہاری اور پھر دوسری دفعہ کامیاب ہو گئی ہے۔ تاہم علی امین گنڈاپور کو یہ کریڈٹ حاصل تھا کہ وہ 2013 کے الیکشن میں انہوں نے کامیابی حاصل کی، صوبائی منسٹر بنے اور اپنی اسٹرینتھ کو انہوں نے بہتر بنایا۔ وہ لوگوں سے قرض لے کر جو تھے وہ انتخابات میں حصہ لیا تھا، اپنی زمینیں بیچ کر انہوں نے یہ معرکہ سر کیا تھا۔ پھر اس کے بعد ان کے پاس خوشحالی آ گئی اور 2018 کے الیکشن میں انہوں نے قومی اسمبلی کا اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن میں کامیابی حاصل کر کی۔ مولانا فضل الرحمان کے اس ریکارڈ کو توڑا ہے کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں دوسری بار کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا، لیکن لگتا موجودہ صورتحال سے یہی ہے کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ اپنا یہ ریکارڈ شاید اس بار برقرار نہ رکھ سکیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ سال بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے اور ان کے بھائی نے عمر امین گنڈاپور نے سٹی میئر کا الیکشن یہاں سے لڑا تھا، تو اس کے لیے علی امین گنڈاپور کو بہت زیادہ پاپڑ بیلنے پڑے تھے، کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ کرنی پڑی تھی، اور الیکشن کمپین انہوں نے خود آ کر چلائی تھی، اور الیکشن کمپین کو اتنے بھرپور انداز میں چلایا گیا تھا کہ ایک ہارنے کی پوزیشن ہے، لیکن وہ بڑے مارجن سے جیت گئے تھے، حکومت بھی ان کے پاس تھی، لیکن جس انداز نے انہوں نے الیکشن لڑا تھا ان کو یہ خدشات پیدا ہو گئے کہ شاید وہ میئر کا الیکشن بھی ہار جائیں، لیکن وہ ہارے نہیں تھے۔ اب جب وہ ڈیرہ اسماعیل خان کی سیاست سے غائب ہیں، وہ عملی طور پر یہاں نہیں ہیں، تو اس صورتحال میں دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں ان کی سیاست کا کیا رخ ہوتا ہے اور وہ کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ ان کے مخالفین ان کی غیر موجودگی سے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اور اس سے جمعیت علماء اسلام کو بڑا ایج مل رہا ہے، کیونکہ وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں مختلف ترقیاتی پروجیکٹس اور مختلف میگا پروجیکٹس کا اعلان کر چکے ہیں، جن کا مولانا فضل الرحمان نے خود ڈیرہ اسماعیل خان میں آ کر افتتاح کیا ہے۔ تو جمعیت علماء اسلام اگلے آنے والے الیکشن میں ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا میں کامیابی کی بھرپور کوششیں کر رہی ہے، اور اگر ان کی کوششیں اس طرح جاری رہیں اور ان کی کوششیں بارآور ثابت ہو گئیں تو اس سے یقیناً جمعیت علماء اسلام ڈیرہ اسماعیل خان سمیت صوبے کے دیگر اضلاع اور بالخصوص جنوبی اضلاع میں کسی حد تک کامیابی حاصل کر پائے گی۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف جس طرح تقسیم کا شکار ہے، جس طرح وہ ان کے ارکان ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، ان کے نچلی سطح کے جو لوگ ہیں وہ بھی پارٹی چھوڑ چکے ہیں، تو لگتا نہیں ہے کہ آنے والے الیکشن میں ڈیرہ اسماعیل خان میں پی ٹی آئی کا کوئی کردار ہو سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس وقت ڈیرہ اسماعیل خان میں علی امین گنڈاپور کی غیر موجودگی کا تمام سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہو رہا ہے، اور آج جب ان کے گھر پہ بجلی منقطع کی گئی ہے تو یہ صرف علی امین گنڈاپور کے لیے نہیں، تمام سیاسی لوگوں کے لیے ایک سبق ہے کہ جب یہ لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں تو کسی کو خاطر میں نہیں لاتے۔ علی امین گنڈاپور جب اقتدار میں تھے تو لوگوں کے ساتھ ان کا بہت تلخ اور ترش رویہ ہوتا تھا، اور لوگوں کے ساتھ ان کی جو انداز گفتگو تھا یا گفتار کا انداز تھا اس کو بعض سنجیدہ حل کے ناپسندیدگی کی نگاہ سے بھی دیکھتے تھے، لیکن چونکہ آج وہ زیر عتاب ہیں، وہ ڈیرہ اسماعیل خان